हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। घरों में मोहब्बत पैदा करने के लिए और आपस में इत्तेहाद और मोहब्बत को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए कुरान पाक की एक आयत करीमा बहुत ही पुरतासीर है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से ख़ुद ये कहलवाया कि अगर तुम चाहते हो कि मेरी जो खिदमात है उसका सिला दे दो तो तुम मेरे अहले बैत से प्यार और मोहब्बत करो। अब ये प्यार और मोहब्बत ऐसी चीज़ है कि अगर इंसान ये करता है तो इंसान का अपना मकाम बढ़ जाता है। बाज़ लोग गुस्सा, जबर, गज़ब इस कैफियत में रहने को अपनी बड़ाई समझते हैं, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने प्यार और मोहब्बत के ज़रिए इंसान को तरक्की देनी होती है। उरूज उसको मिलता है जो प्यार मोहब्बत अपने इर्द गिर्द इख्तियार करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन आपने ये आयत करीमा जो आप पर उतरी और अल्लाह ने आपकी ज़बान से कहलवाया और हमें क़यामत तक जो है एक कसौटी दे दी कि अहले बैत की मोहब्बत जो है वो ईमान का जुज़ भी है और साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों का इजहार है, सिले का। अब हम कम से कम आप अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानियाँ दी उम्मत के लिए, उन्हें बयान भी करने से कासिर हैं। इतनी बड़ी मुशक्क़त और इतनी ज़्यादा जो है तकालीफ हैं, लेकिन हम उनका इजहार करें और इजहार का अमलन जो है प्रैक्टिकली जो है वो सबसे बड़ा नमूना ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से प्यार करें। अच्छा, जो उनके घराने से प्यार रखेगा, मोहब्बत करेगा, अल्लाह इनके घराने में भी प्यार और मोहब्बत पैदा फरमा देंगे। आज एक बड़ा अलमिया ये है कि घराना नबूवत में सिर्फ जो है नवासों को समझा जाता है, हालांकि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत का जिक्र आएगा और आपके घराने का जिक्र आएगा तो घराने में सबसे पहले आपकी अज़वाज हैं, आपकी बीवियां हैं, क्योंकि बेटियां तब होती हैं जब बीवी आएगी घर में, और फिर बेटियों के बच्चे तब होंगे जब बेटी खुद पैदा होगी। तो अब आप ये देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ भी हजूर के अहले बैत का इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा जो है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत के अंदर जो है जब रिज्स का जिक्र किया तो फरमाया अहले बैत का लफ्ज़ इस्तेमाल करके बता दिया कि नजासत अल्लाह ताला अहले बैत से, आपके मेरे नबी घर वालों से दूर करना चाहता है। इससे पीछे भी पूरा जिक्र अहले बैत का है और हजूर की बीवियों का है। या निसा अन्नबी लस्तुन्ना का अहद मिनन निसा और वमन यक़नुत मिनकुन्ना, अब ये भी आयत उसके पीछे ये भी अहले बैत नबी की अज़वाज पर है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उसी को बयान करने के बाद इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है। तो इसलिए बीवियाँ, बेटियाँ, नवासे, नवासियाँ, फिर आज तक जितनी उनकी नस्ल है वो सारी की सारी अहले बैत कहलाती है। अब अहले बैत की आगे औलाद है, हम सारों से प्यार करें। पहला तो ये अकीदा अपना अहले सुन्नत हर मुसलमान को मजबूत रखना चाहिए कि किसी भी सहाबा या अहले बैत में तलाश गलती नहीं करनी चाहिए। फिर घराने में अपने मोहब्बत पैदा करने के लिए, घरों में अक्सर नफ़रतें होती हैं, बंदा कमा रहा होता है और पैसे इकट्ठे करने के लिए रात दिन मुशक्क़त उठाता है, लेकिन घर में उसको आकर चैन नहीं मिलता। बहुत से लोग ऐसे हैं जो मेरे पास आते हैं, आकर कहते हैं जी हम इतनी मुशक्क़त उठा रहे हैं, इतनी मजदूरियां कर रहे हैं, बाहर मुल्क में मेहनतें कर रहे हैं, यहाँ मुल्क के अंदर मेहनतें कर रहे हैं, सारा दिन कमाने में लगे रहते हैं, लेकिन जब घर में जाते हैं तो बच्चे लड़ रहे हैं, आपस में नाइतफाक़ी है, बीवी की नाइतफाक़ी है, यानी अजीब माहौल है घर में, और अक्सर लोगों को घर जाने को दिल ही नहीं करता। अब आप ये ऐसे लोग भी हैं जो कहीं कमरा लेके रह रहे हैं, मेरा ख्याल है 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर भी फासला नहीं है घर का, लेकिन कहते हैं नहीं, घर जाके बेसुकूनी हो जाती है। हम यहाँ पे कमरे में किसी के साथ शेयरिंग में खुश हैं कि कम से कम बेसुकून तो नहीं है। घर जाते हैं, बीवी की बातें, बच्चों की नाइतफाकी, अच्छा बीवी इसी तरह खामद घर आते ही
लड़ाका, बद इखलाक, बच्चे और बीवी जो है तंग होते हैं कि ये कहाँ आ गया, घर में ड्रैकुला आ गया, अजीब जो है एक सीन बना होता है और हर तरफ जो है नाइतफाकी। घर को अगर आप प्यार मोहब्बत का गहवारा बनाना चाहते हैं तो ये आयत करीमा सबसे पुरताकत है, क्योंकि इसमें अहले बैत का ही जिक्र है, इसमें घराने ही का जिक्र है और घराना नबी का सबसे ज्यादा आइडियल है कायनात में। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे आइडियल घराना, सबसे बेहतरीन घराना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनाया और आपका घराना आपकी दावत और तबलीग में, इस्लाम के प्रचार में सबसे ज्यादा मुआवन था। आपकी अज़वाज, आपकी बिनात और फिर आपके आगे नवासे, यहाँ तक कि इसी दीन की सरबुलंदी के लिए करबला में शहीद भी हो गए। अब देखिए वहां पर कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें एक चीज बता रहा है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कुर्बानी मांगी लेकिन ली नहीं, लेकिन आपके घराने से कुर्बानी ले ली अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, और वो हमें नजर आती है किस तरह खून एक 72 नफूस का बह गया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है घर में मोहब्बत पैदा करने के लिए, घर में उल्फत पैदा करने के लिए, नाइतफाकी खत्म हो जाए, कुदूरत खत्म हो जाए। अच्छा, बात कुछ भी नहीं होती, घरों में नाइतफाकियां होती हैं। जब कश्ती पर नूह अलैहिस्सलाम ने शेर को रखा, भेड़िए को रखा, एक एक जोड़ा सबका, बकरी का रखा, भेड़ का रखा, तो उस वक़्त नूह अलैहिस्सलाम को ऑर्डर हुआ अल्लाह की तरफ से, जोड़ा जोड़ा रख लो, कश्ती पे सवार कर लो। तो आपने फरमाया या अल्लाह ये क्या सवार मैं करूं, उधर भेड़िया जो है वो बकरी पे हमला कर देगा, शेर जो है भेड़ पे हमला कर देगा, तो ये तो घोड़े पे हमला कर देगा, तो ये सारा मामला जो है नेवला सांप पे हमला कर देगा और इस तरह जो है ये एक दूसरे पे हमला करेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया ए नूह बताएं इनके दरमियान कुदूरत, ये नफरत, ये एक दूसरे पे हमला करना ये किसने रखा? कहा आपने। कहा अब मोहब्बत भी मैं ही पैदा कर दूंगा। अब वो देखिए कश्ती में साथ साथ थे लेकिन एक दूसरे पे हमला नहीं कर रहे थे। तो ये चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत दिखाते हैं। फिर बाद में उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के ज़माना में जब एक भेड़िया जो है एक रेवड़ पर बकरियों के हमला आवर हुआ तो चरवाहे ने एकदम आसमान की तरफ देखा कि चूंकि भेड़िया एक बकरी को लेकर भाग निकला था, तो आपने आसमान की तरफ देखकर फरमाया, कौन कहता है? चरवाहा, अनपढ़ आदमी, बकरियां चराने वाला, जो हमारे माशरे में आम समझा जाता है, वो आसमान की तरफ देख के कह रहा है कि मुझे लगता है कि आज उमर बिन अब्दुल अजीज का इंतकाल हो गया। तो दूसरे ने पूछा कि तू ये बात कैसे कह सकता है? उसने कहा जब से 2 साल से ये बंदा अमारत पे बैठा है, हुकूमत पे बैठा है और ऐसी अदल वाली हुकूमत की है कि मेरी बकरियों पर एक भेड़िए ने कभी हमला नहीं किया, बल्कि भेड़िए हमारी बकरियों के साथ साथ चरते थे लेकिन वो हमला नहीं करते थे। अदल ऐसा था। जब ऊपर अदल होता है अदालतों में और हुकूमत में तो उसका असर नीचे अवाम तक जाता है, और जब ऊपर जुल्म होगा, करप्शन होगी, तो नीचे रेड़ी वाला भी करप्शन करेगा, मस्जिद के अंदर बैठा हुआ बंदा भी करप्शन करेगा। तो इसलिए याद रखिएगा कि ये ऊपर की जो हमारी इलीट क्लास है उनका इत्तबाई सुन्नत पे आ जाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि निज़ाम ऊपर से चलता है और पूरा मुल्क जो है वो ऊपर के इदारों से चलता है। तो अब यहाँ पर देखिए कि जो मोहब्बत पैदा करनी है वो अल्लाह ने करनी है, यहाँ मोहब्बत पैदा हो जाएगी। वो जैसे घराने नबूवत में मोहब्बत थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ताइफ में पत्थर खाए हैं, मैंने तुम्हारे लिए उम्मत के लोगों को, गोया कि हमें एक बात समझा रहे हैं कि हमने हदीस में पढ़ा ताइफ के पत्थर हमारे नबी ने खाए, ओजड़ी फेंकी गई। आपने फरमाया लोगों ओजड़ी मुझ पे फेंकी गई, गंदगी फेंकी गई, कांटे रास्तों में बचाए गए, बैतुल्लाह शरीफ में मुझ पे तशद्दुद किया गया, यहाँ तक कि मुझे ताइफ के अंदर पत्थरों की बरसात की गई और मुझे गारे सोर में मुक़य्यद होना पड़ा, फिर शाब अबी तालिब में मुक़य्यद होना पड़ा, वो जेल थी, और फिर वहाँ से अपना शहर छोड़ना पड़ा। 27 गज़वात में किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानियाँ दी, ये सारी सऊबतें मैंने जितनी बर्दाश्त की हैं, जितनी भी मैंने दावत और तबलीग के ज़रिए ये इस्लाम यहाँ तक पहुँचा है, मैं इसका सिला तुमसे नहीं मांगता, लेकिन एक चीज़ का सिला तुमसे चाहता हूँ, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरा, मैं तुमसे कोई सवाल नहीं करता इन चीज़ों का सिला मांगने का, लेकिन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, एक सिला है
کہ میری قربانیوں کو دیکھ کر میرے اہل بیت سے پیار کرنا، میرے گھرانے سے پیار کرنا، میرے صحابہ سے پیار کرنا، میری ازواج سے پیار کرنا، یعنی ازواج مطہرات ہوں، بنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں ہوں یا نواسے نواسیاں ہوں یا ان کی نسل ہو، ہمیں اہل بیت سے پیار کرنا چاہیے۔ یہ صلہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کا۔ اب یہ آیت کریمہ ہے سورہ شورى کی، اور سورہ شورى کی آیت نمبر 23 ہے، 23 نمبر آیت ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں، دو چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کو تسلیم کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کا شکرانہ ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اس آیت کریمہ کو کثرت سے پڑھیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں کا، نبی علیہ السلام کے نواسے نواسیوں کا، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کل اصحاب کا ذکر جب بھی کریں ادب سے، پیار سے، احترام سے، اور ایسے کہ نظریں جھکا کر سر کو خم تسلیم کر کے کہ ان کا ادب سے ایسے ذکر کریں کہ آپ کسی عام شخصیت کا نہیں، اپنے نبی کے گھرانے کا ذکر کر رہے ہیں۔ ایک گھرانہ ہے، ایک یارانہ ہے، ادھر آپ کے دوست ہیں، آپ کے صحابہ ہیں، تو ادھر آپ کا گھر کے لوگ ہیں۔ تو اب ایک تو اس کو ادب اپنے اندر رکھیں، آپ ادب سے ذکر کریں۔ آپ نے گویا کہ نبی علیہ السلام کی قربانیوں کو تسلیم کر لیا اور اللہ تعالیٰ اس پہ بھی آپ کی بخشش کر دے گا۔ دوسرا آپ نے فرمایا الا المودۃ فی القربہ، مودت جو ہوتی ہے نا، یہ اندر ہوتی ہے دل میں، مودت آپ اس کو بار بار منہ سے نہیں کہہ سکتے کہ آپ کہتے ہیں جی میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں۔ ایک پیار ہوتا ہے، ایک عشق ہوتا ہے۔ عشق جو ہوتا ہے وہ اندر اتنا تیز ہو چکا ہوتا ہے کہ بندہ اس کے لیے جان کی بازی لگا دیتا ہے۔ پیار تو بندہ ہر ایک سے کرتا ہے، وہ تو چاند سے بھی پیار ہے، تاروں سے بھی پیار ہے۔ پیار اس طرح ایک کامن لفظ ہے، وہ بندہ اپنے بچے سے بھی کرتا ہے، اور لوگوں سے بھی کرتا ہے، دوستوں سے بھی پیار کرتا ہے، لیکن ایک جو اپنے بچے کا درد ہوتا ہے، اپنے اولاد کا درد ہوتا ہے، وہ محلے والوں کے بچوں کا درد نہیں ہوتا۔ پیار کی قسمیں ہیں نا، یہاں جو مودت کہا گیا وہ ایسا پیار کرو میرے گھرانے سے کہ تمہاری جان بھی چلی جائے تو میرے صحابہ اہل بیت کے بارے میں لب میں غلط لفظ نہ بولو، ذرا توہین کا لفظ نہ سوچو، اور پیار ان سے ایسے کرو کہ ان کے لیے اپنی جان تک دے دو۔ یہ ہے اصل مودت۔ مودت اس کو کہتے ہیں، خالی پیار نہیں جی مجھے تو پیار ہے سارے اہل بیت سے، پیار خالی نہیں، ان کا چرچا کرو، ہر جگہ ذکر کرو، یہاں تک کہ اہل بیت کو اتنا بیان کرو کہ آپ کو لوگ کہنے لگیں کہ یہ کیا ہے، یہ اہل بیت ہر وقت، اور اس پر بھی لوگ آپ کے مخالف ہو جائیں، اور ہوتے ہیں۔ جب بھی کوئی کثرت سے اہل بیت کو ذکر کرتا ہے تو لوگ اس کے مخالف ہو جاتے ہیں اور اس پہ فتوے لگا دیتے ہیں کہ یہ ایسا ہو گیا ایسا۔ تو یہ مودت ہے، اہل بیت اور صحابہ کو کثرت سے بیان کرنا۔ تو جو بندہ اس آیت نمبر 23 کو بیان کرے گا، پڑھے گا، اگر وہ دیکھے کہ گھر میں فتنے ہیں، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، روزانہ اس کو 7 بار پڑھے، 7 بار۔ اور کیا پڑھے؟ یہ کہاں سے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اتنا جملہ 7 بار روزانہ جو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو ایک تو لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا کر دے گا، دوسرا اس کے گھر میں محبت ہوگی، لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے، اور تیسرا اللہ تعالیٰ اسے اہل بیت کے ساتھ قرب دے گا قیامت۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کو تسلیم کر رہی ہے، ترجمہ بھی پتہ ہونا چاہیے، خالی الفاظ رٹا تو نہیں، اس لیے آپ کو بتایا۔ اب یہاں پر جو ہے اس کو، اگر آپ کے گھر میں نفرت ہے، لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں اور آپس میں نااتفاقیاں ہیں، تو آپ اس آیت کو 170 مرتبہ پڑھیں 7 دن تک، اور کسی بھی چیز پہ دم کر کے، میٹھی پر یا کسی بھی چیز پر آپ کھلا پلا سکتے ہیں گھر والوں کو، دور ہے کوئی تو آپ کا اس کا تصور کر کے پھونکیں۔ یہ عمل اتنا طاقتور ہے کہ اللہ تعالیٰ مودت قربہ، یعنی آپس کے قریبیوں میں مودت، محبت شدید پیدا کر دیتے ہیں۔ اگر کسی کے قلب میں آپ نے شدید محبت پیدا کرنی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے بے حد پیار محبت کرے، تو آپ اس کا تصور کر کے یہی 170 مرتبہ پڑھیں اور 7 دن تک پڑھ کے دعا کریں۔ زیادہ دن زیادہ تعداد کریں گے اور اچھا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے قلب میں آپ کی محبت کو شدید کر دیں گے۔ تو یہ مودت کے لیے آیت سب سے مضبوط ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کے جملے کو جو ارشاد فرمایا، دیکھیے الفاظ تو اللہ کے ہیں لیکن اللہ نے کہلوائے اپنے نبی سے ہیں، قل
کہہ کر نبی سے کلوایا۔ تو ایسی مودت اللہ نے پیدا کر دی آپ کے گھرانے کی، مودت فی القربہ۔ جب مودت کہا، قربہ کہا، میرے قریبیوں سے۔ قربہ دو معنی میں آتا ہے، ایک حقیقی ایک مجازی، کہ میں تم سے صلہ نہیں مانگتا، بلکہ یہ صلہ ہے خالی کہ تم میرے قریبیوں سے پیار کرو۔ حضور کے قریب آج قبر میں لیٹے ہوئے سب سے قریب کون ہیں؟ ابو بکر و عمر۔ ہمیں ان سے پیار سب سے زیادہ کرنا چاہیے۔ حضور کے ساتھ جنت میں سب سے قریب کون ہوں گے؟ علی المرتضیٰ۔ اور اسی طرح حضور کے روزے کے بعد سب سے قریب بقی میں عثمان بن عفان ہیں۔ تو یہ صحابہ ہوں یا اہل بیت ہوں، ہمیں ان سے پیار۔ اچھا، یہ ایسی مودت ہوئی، آپ کے منہ سے یہ لفظ نکلا کہ آج دنیا میں کروڑوں انسان ان سے پیار محبت کرتے ہیں، آپ کے اہل بیت سے، آپ کے گھرانے سے، صحابہ سے۔ تو جو یہ پڑھے گا، اللہ اس سے اور اس کے گھرانے سے بھی لوگوں کو پیار محبت والا بنا دیں گے۔ آج لوگ پیسے والے ہو جاتے ہیں، اقتدار والے ہو جاتے ہیں، لیکن پیار محبت ان کی لوگوں کے قلب میں نہیں ہوتی۔ تو یہ خاص طور پہ جو کسی عہدے میں بیٹھا ہوا ہے، کسی اختیارات میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی کسی جو ہے سیاست میں آیا ہوا ہے، وہ بندہ اس کو روز 7 بار پڑھ لیا کرے۔ اس کے عہدے میں، اقتدار میں، جس جگہ منصب پہ ہے، اس کے ماتحت اس سے پیار محبت کریں گے۔ تو یہ آیت بڑی طاقتور آیت ہے مودت کے لیے، کسی کے قلب میں شدید محبت پیدا کرنی ہے، اور اس سے آپ نے کام کوئی لینا ہے یا اس سے کوئی کام پھنسا ہوا ہے، تو آپ یہ پڑھ کے 170 بار دعا کر کے جائیں، انشاءاللہ اس کے قلب میں محبت آئے گی اور وہ آپ کا کام کرے گا۔ مودت، محبت شدید کے لیے یہ سب سے طاقتور قرآنی آیت سورہ شورى آیت نمبر 23۔ اللہ تعالی ہمیں صحابہ اہل بیت سے سچی محبت کرنے والا بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔